तमाम उलमाए कराम को जो अपना किरदार अदा करना चाहिए नौजवान नस्ल की, इसमें जो तरबियत की ज़रूरत है। आजकल का दौर जो कि फितनों का दौर है, जो कि गुमराही का दौर है, जो कि लोगों को गुमराह करने का दौर है। यहाँ पर हर जगह एक यजीद नज़र आता है जो कि जुल्म सितम मुसलमानों पर कहीं ना कहीं ढा रहा है। हर कौम में एक यजीद मौजूद है। उस यजीद के ख़िलाफ़ खड़े होना और अपनी ज़िंदगियों को ठीक करना करबला से सीखते हुए मुफ्ती। बिल्कुल आपने सही फरमाया। जो आपने नौजवानों का कहा, उलमा का कहा, इसमें हर आम और ख़ास, इसमें ख़वातीन देखें, फ़लसफ़ा शहादत हुसैन में ख़वातीन का भी बहुत बड़ा किरदार है। बिल्कुल बिल्कुल, उनके बहादुरी का, उनकी जुर्अत का, बच्चों का, जवानों का। और फिर ये नहीं देखना चाहिए कि मेरा काफिला छोटा काफिला है, मेरा काफिला बड़ा काफिला है। फिर उसमें यह भी नहीं देखना चाहिए कि मुझे तो बहुत लंबा सफर करना पड़ेगा। अभी इस वक्त तो आपको अच्छी तरह मालूम है, यहाँ से इस्लामाबाद के सफर का हमारे लिए क्या मसला है। कोई मसला ही नहीं है। गाड़ियां हैं, एसी है गाड़ी में, सब सहूलत है। उस जमाने में हिजाज से कूफा आना, इराक आना, ये बहुत लंबा सफर पड़ता है। इसमें कई दिन महीने लग जाते हैं। और फिर वहां की गर्मी, रेगिस्तानों से गुजरना, पानी करना होना, और बहुत सारी। लेकिन उन तमाम के तमाम घाटियों को उन्होंने अबूर किया। वो घाटियों से, वो जमीनी घाटी मुराद नहीं है, बल्कि इससे कुरान करीम की इस्तिलाह में वो घाटी मुराद है जो कुरान ने फरमाया फलक़्तहमल अक़बा वमा अदराका मल अक़बा, कि उस बंदे ने घाटी पार नहीं की। और आपको क्या पता कि वो घाटी क्या है? वो फक्कु रक़बा, वो किसी गर्दन को छुड़ाना है। तो ये गर्दनों को छुड़ाने की जो घाटियां होती हैं, इसको पार करने के लिए इस फलसफे में बताया गया कि अगर आपको इतना दूर सफर करना पड़े, ख़वातीन के साथ, बच्चों के साथ, आदमी जा सकता है मैदान में, लेकिन वो अकेले में जाता है। वो कहता है मेरे बच्चे महफूज रहें, वो कहते हैं ख़वातीन महफूज रहें, वो कहते हैं मेरे बूढ़े माँ बाप है वो महफूज रहें। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सब कुछ लेकर चले गए। और ये सब कुछ लेके उनके चलना, उनका सिर्फ अपनी जात के लिए अमल नहीं था, यह क़यामत तक के लिए बताना है तमाम इंसानियत को कि वो ख़वातीन हो, वो मर्द हो, वो नौजवान हो, वो बूढ़े हो, वो कायद हो, वो आम कारकुन हो, कि वो किस तरीके से मैदान में जाना होता है, और किस नीयत से जाना होता है, किस बहादुरी और किस यकसुई के साथ, मुकम्मल ईमान और मुकम्मल अकीदे के साथ, मुकम्मल बिलीव के साथ कि भाई यहाँ मुझे अगर शहीद भी होना है, या मेरा सब कुछ खत्म होना है, उसके बावजूद भी आगे बढ़ना है, पीछे नहीं मुड़ना है। न पीछे की तरफ देखना है, न पीछे की तरफ आना है। और इस तरह के में जो पीछे आ जाता है, कुरान करीम की इस्तिलाह में वो युवल्लिहिम यौमइज़िन दुबुरहु इल्ला मुतहर्रिफन लिक़ितालिन औ मुतहय्यिज़न इला फ़िअतिन फ़क़द बाअ बिग़ज़बिन मिनल्लाह। अगर जंग में बिला वजह कोई, या इस तरह के हालात में बिला वजह कोई, मैं एक लफ्ज इस्तेमाल पता नहीं करूं नहीं करूं, आपकी इजाजत हो तो करूं, कि अगर कोई इस तरह के हालात में कोई लोटा वोटा बन जाता है ना, तो अल्लाह के गजब में आ जाता है। तो इसमें पीछे क्यों? कभी भी जंग में या इस तरह के जो है ना, जहां मारिका जारी हो, वहां जो पीछे हटेगा वो अल्लाह ताला के गजब में आ जाएगा, वो मग़ज़ूबन अलैहिम में हो जाएगा। सूरह फातिहा हर रकात में, हर नमाज में नहीं, सिर्फ हर रकात में हम सूरह फातिहा पढ़ते हैं कि अल्लाह मुझे मग़ज़ूबन अलैहिम वाली जमात में नहीं डालना, जिन पर गजब है। जो आपने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि गुमराह है आजकल, वो गुमराहियां और इस तरह की चीजें हमें हजरत इब्राहीम को पढ़ना होगा और अपने बच्चों को पढ़ना होगा। हजरत इस्माइल का किरदार है, हजरत ईसा का किरदार है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी हमें बार बार हयात तय्यबा, मक्की जिंदगी, मदनी जिंदगी, और फिर जो है ना, मैं समझता हूँ उसका हसीन इख्तिताम उन इन खूबसूरत वाक़यात का और उन आसमानी और रूहानी वाक़यात का, वो मावरा अलवरा वाक़यात का हजरत हुसैन है। कि हजरत हुसैन को देखा जाए कि हजरत हुसैन ने किस अंदाज में और किस जज्बे के साथ और किस जो है ना दीनी ईमान और दीनी मोहब्बत के साथ, और पूरी, ये मैं समझता हूँ पूरी इंसानियत के लिए है। अगर किसी दिल में गम हुसैन या मोहब्बत हुसैन नहीं है, मुझे किसी ने कुछ दिन कहा वो मुसलमान हो सकता है, मैं नहीं, वो तो पूरी इंसानियत के लिए है ना। इमाम आली मकाम सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है मुफ्ती साहब, वो तो पूरी इंसानियत के लिए है। उनकी कुर्बानी तो पूरी इंसानियत के लिए एक सबक है।
بالکل صحیح، بالکل صحیح. مفتی صاحب میں آپ کے پاس دوبارہ آؤں گی، لیکن علامہ صاحب سے ایک گفتگو. علامہ صاحب یہ جو حقیقت ہے واقع کربلا کی سمجھنا کتنا ضروری ہے کہ یہ سیاست اور اقتدار کی جنگ نہیں تھی، بلکہ صرف اور صرف بقائے اسلام کی جنگ تھی، اسلام کے لیے، حق کے لیے کھڑے ہونے کی جنگ تھی. اور جب ہم بات کرتے ہیں کہ آج کے دور میں ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کو اقتدار مل جائے، اس کو کرسی مل جائے، اس کو طاقت مل جائے، اور اس کے لیے وہ کسی کا بھی حق مارے گا، کسی کو بھی تکلیف دے گا، کسی کو بھی نیچا دکھائے گا. اور وہ تکلیف جو اس وقت دی گئی امام عالی مقام کو، ان کے سامنے بھی مسلمان تھے، لیکن انہوں نے نہ صرف اہل بیت کی قتل کیا، ماہ نواز رسول اور ان کے رفقا کو قتل کیا، بلکہ بے حرمتی بھی ان کی. لیکن آج کے دور میں جس طرح میں کہنا چاہوں گی ظلم و ستم جس طریقے کا کیا جاتا ہے، حق لوگوں کے مارے جاتے ہیں، لوگوں پر ظلم و ستم کیا جاتا ہے صرف کرسی کے لیے، اقتدار کے لیے. حالانکہ اس وقت یہ جنگ نہیں تھی، اس وقت تو اسلام کو زندہ رکھنے کے لیے تھی. ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کے، ان کے نواسے، ان کے رفقا، ان کے صحابہ کرام، تمام خاندان کے لوگوں نے جو قربانی دی، وہ ایک بڑا پیغام دے رہی ہے. لیکن آج کے دور میں جس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، علامہ صاحب میں چاہوں گی کہ وہ بھی تو ذرا دیکھیں نا کس طرح کا ظلم کیا جاتا ہے مظلوموں کے اوپر. جی، میں آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے اس کے مقدمے کے طور پہ عرض کرتا ہوں کہ رسول اعظم تشریف لائے اور انہوں نے مکہ میں تبلیغ کی، مدینہ میں جا کر حکومت اسلامی قائم کی اور اسلامی نظام کی بنیاد رکھی. تو ایک بات ہمیں سمجھنا چاہیے کہ یہ جو دین ہے یہ مکمل دین ہے، اور یہ مکمل دستور حیات ہے. سیاست بھی اس میں شامل ہے، اور زندگی لوگوں کی منظم کرنا اور مدینہ فاضلہ بنانا الہی نقطہ نگاہ سے یہ ان کی ذمہ داری ہے. جہاں انسانوں کو خدا کے دروازے پہ لانا ہے، وہاں انسانوں کے درمیان خدا کے قوانین کے مطابق عدل و انصاف بھی قائم کرنا ہے. تو یہ جو ہم آج اگر بیٹھ کے یہ بات کریں کہ سیاست اور اقتدار مثلاً دین سے جدا ہے، تو یہ تو علامہ اقبال نے فرمایا تھا کہ جدا و دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے فرنگی. تو یہ تو ایک غلط تصور ہے دین کا. دین مجموعہ ہے تمام احکام کا، جس کے اندر ہر شے شامل ہے. ہاں، دینی سیاست شفاف ہونی چاہیے، صداقت پہ مبنی ہونی چاہیے، اور جہاں پر منافقت نظر آئے، جہاں پر دین فروشی نظر آئے، تو اس کا معنی یہ ہے کہ اب یہ جو ہے وہ دین سے نکل گئے، نہ فقط سیاست کے خاطر بلکہ انہوں نے دین سے بغاوت کی ہے. وہاں پر قیام ہونا چاہیے مجموعی طور پر. امام حسین السلام نے انہی تمام مسائل کے لیے، اس وقت جو حکمران تھا وہ فقط کوئی سیاسی حکمران تھوڑی تھا، وہ دین کے عنوان سے دین کی مسند پہ بیٹھا تھا اور یہ ثابت کرنا چاہتا تھا کہ میں دیندار ہوں. رسول گرامی کی نیابت کا دعوے دار تھا. امام حسین السلام نے اس کے کردار سے پلٹا اور دکھایا کہ اس کا اصل چہرہ کیا ہے. اصل میں یہ قاتل ہے، اصل میں یہ بربری ہے، اصل میں یہ لوگوں کے تمام حقوق کو غصب کر رہا ہے. یہ اقتدار کو اس نے اپنی بادشاہت میں بدل لیا ہے. ٹھیک ہے، یہ تمام وہ چیزیں آج بھی یہی ہیں. جی، کوئی فرق نہیں، زمانہ بدل گیا ہے، لیکن انسانی معاشرے کے جو مسائل ہیں وہ وہی ہیں، اور جو اس کو ڈیل کرنے کا طریقہ ہے وہ بھی وہی ہے. اور وہی ہمارے آج حسین زمان چاہیے، بالکل، جو قیام کرے، نہ غلام چاہیے، جو شیطانی قوتوں کے غلام ہوں. اور پاکستان کی اگر بات کریں کہ اگر پاکستان کو غلامی کی زنجیروں میں جکڑتے چلے جائیں تو ان کو یہ جان لینا چاہیے کہ وہ امام حسین کے مقابل کھڑے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.